अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और आपके लिए लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल का नाम है गुमशुदा मोहब्बत। मुसन्निफ़ा है अंजुम अंसार। किस्त नंबर 13। सबा, अब हमारा और हमारे भाई का तुमसे किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है और उनका रिश्ता हमने अपनी फैमिली में ही कर दिया है। अभी शादी नहीं हुई है मगर वो भी जल्द होगी। एक शाम सबीन आपा ने मुझे फ़ोन करके बताया, लहजे में तोफ़ की थी। मुबारक हो, मैंने तमस्कर भरे लहजे में कहा। अगर तुम चाहो तो ये बात आमिर को बता दो ताकि वो भी सुख की सांस ले। अब वो धीरे से हंस रही थी। मेरा उससे किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं है। आप ये न्यूज़ अखबार में शाया करवा दें और टीवी चैनल्स पर भी चलवा दें कि शायद आप अपने भाई को कोई बहुत ही मशहूर शख्सियत समझती हैं। तो तुम जलो मत, मेरा भाई तुमसे ज़्यादा शोहरत का हामिल है, बावसूख अंदाज में कहा गया, और उसकी पसंद पर रिश्ता तय किया गया है। तो फिर उनसे कहीं अपनी शोहरत कैश करें। आजकल तो कोई अच्छे अच्छों को नहीं पूछता, मगर तुमको शायद ज़्यादा ही तकलीफ़ हो रही है, इसलिए मैंने तुम्हारे आशिक को भी मैसेजेस कर दिए हैं ताकि वो तुम्हारी अश्क शोई करने आ जाए कि मेरे भाई को तो बहुत चाहा जाता है। और मैंने उनका फ़ोन ही काट दिया। इससे ज़्यादा मेरी बर्दाश्त ही नहीं थी कि मैं उनकी तल्ख़ व तुर्श बातों को बर्दाश्त करूँ। जो वाहिमा कुछ अरसे से मेरे दिल में सर उठा रहा था, आज वो पूरी तरह ज़ाहिर हो गया था। सबीन आपा शायद झूठ ही बोल रही हों कि ऐसी आदतें उनमें रासख थीं, मगर उनका कड़वा कसीला सा लहजा मेरे जहन पर संगबारी सी कर रहा था। मुझे इस बात का मलाल नहीं था कि उनका रिश्ता तय कर दिया है। मुझे दुख इस बात का हो रहा था कि लड़की नदीम की पसंद की है। क्या उनकी पसंद इतनी जल्दी जल्दी बदलने वाली थी, या फिर मैं उनको पसंद ही नहीं रही थी। आस पर खुशियों का डब्बा जब अपनी आंखों के सामने बिखर जाए तो सब्र भी बड़ी मुश्किलों से आया करता है। मैंने अपनी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा अपने माजी में जीकर गुजारा था। हाल में रहते हुए भी माजी में जीना अच्छा लगता था, पता नहीं क्यों। और जब मुझे ये आगाही हुई कि मैं हाल में जीऊँगी तो आगे बढ़ने की बजाय पीछे धकेल दी गई। शायद मैं 4 कदम आगे चली होंगी और 14 कदम पीछे धकेल दी गई थी। और अब तो मुझे ये महसूस हो रहा था कि किसी ने मुझे बुलंदी से पाताल में गिरा दिया हो। मेरी यही औकात थी, मैं खुद अपने आप से पूछ रही थी। मुझे अंदाज़ा तो हो रहा था नदीम की बहन और माँ अब मुझसे भाग रही हैं, और अपने खदशे का इजहार मैंने नदीम से भी किया था। सबा, तुम सुनो सबकी, मगर यकीन सिर्फ मेरा करो, मुझसे बढ़कर तुम्हारे लिए कोई नहीं। आप पर तो यकीन है मगर अब वो डोल सा रहा है। तुम हमेशा की बेवकूफ़ हो। मोहब्बत करने वाले वाहिमों में अपनी ज़िंदगी बसर नहीं किया करते। खुश फहमियों के तहत भी तो नहीं ज़िंदगी गुजारी जा सकती। सबा, तुम मेरी ज़िंदगी की बहार हो और अगर तुम मेरे साथ ना हुई तो मेरी ज़िंदगी तो खसो खाशाक से भी बदतर हो जाएगी, और तब मैं अपने होलते हुए दिल पर तसल्ली के फाये रखने की हमेशा कोशिश किया करती। अम्मी ने हमेशा यही समझाया कि नदीम की फैमिली अब तुमसे पीछा छुड़ा रही है। वो आमिर के सामने खड़े होकर तुम्हारे लिए कभी नहीं लड़ेंगे। खाला ने भी यही कहा था। आजकल कोई पराई आग में नहीं कूदा करता, मगर नदीम ने तो हमेशा मुझसे कहा था कि वो सिर्फ मेरे हैं, और वो सिर्फ मेरे चेहरे से मेरे दिल का अंदाज़ा लगा लिया करते हैं। इसलिए मुझे अपनी तमाम परेशानियां सिर्फ उन्हें दे देनी चाहिए। मैं इस वक्त क्या सोच रही हूँ वो जान जाते थे। मैं क्या कहना चाहती हूँ और क्या कह रही हूँ उन्हें पता लग जाता था। मैं किसी बात से परेशान हूँ, उन्हें इसका अंदाज़ा करने में देर नहीं लगा करती थी, और ऐसा ही कुछ मुझे भी लगा करता था कि वह चुप चुप क्यों है। मुझसे जब फ़ोन पर बात नहीं हो पाती थी तो वो मुंह बनाकर मेरे पास आया करते थे, और जब वो खुश हो रहे होते थे तो मैं जान जाती थी उन्हें ऑफिस में किसी काम में कामयाबी मिली है कि उनका शुमार मेहनत से काम करने वालों में था, जो काम करके रिलैक्स हुआ करते थे। बकौल नदीम, एक कामयाब जोड़े के लिए ये बात अव्वलीन हुआ करती है कि एक दूसरे को जान लिया जाए, एक दूसरे को बखूबी समझ लिया जाए। मगर पता नहीं फिर क्यों ऐसा हुआ कि वो जान कर भी अनजान बनते चले गए और मैं उन्हें पहचान कर भी नहीं पहचान सकी। 2 जमा 2 कैसे नफ़ी हो गए, या फिर वक्त की बिसात ने हमें एक दूसरे से अलग कर दिया। मैं ये सब खुली आंखों से देख रही थी। मैं तकदीर के इस खेल पर जहाँ मुतहैया थी वहाँ बेहद मगमूम भी थी। मोहब्बत करने वाले कभी बिछड़ने का ख्वाब नहीं देखा करते, मगर मुझे जागती आंखों से ये सब देखना पड़ा था। नदीम दुबई चले गए थे, उनकी वालदा भी उनके हमरा थी। सबीन आपा ने उनकी शादी की इतला मुझे बज़रिया SMS दी थी, और जवाब में मैंने उन्हें मुबारकबाद का मैसेज भेज दिया था। यकीनन तुम्हें खुशी होनी चाहिए, नदीम जैसी लड़की चाहते थे उन्हें वैसी ही मिल गई है और वो बेहद खुश हैं। और मैंने उनके इस फजूल से मैसेज का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा था, बल्कि मैं तो इस मौजू पर किसी से बात ही नहीं करना चाह रही थी। मगर जब सर फरीद घर चले आए तो मुझे बादल नखास्ता उन्हें वेलकम कहना पड़ा। सर, आप चाय पियेंगे या कॉफ़ी? मैं तो उनकी आमद को सरसरी सा ले रही थी, मगर वो तो मुझसे अच्छी खासी ताज़ियत कर रहे थे।
मेरा दोस्त बहुत अच्छा है, पता नहीं उसने ऐसा क्यों किया। नज़रिया ज़रूरत के तहत बहुत से लोग वो सब कुछ कर लेते हैं जो आम हालात में वो करना ना चाहें। मैं सच कह रहा हूँ, मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा है कि वो मंगनी करके भी भाग जाएगा। सर, मंगनी तो ढंगनी हुआ करती है, इसकी कोई शरई हैसियत तो नहीं हुआ करती। मैं अपनी चीखें अपने सीने में समोकर बड़े इत्मीनान से बात कर रही थी। मगर मेरा यार हरगिज़ ऐसा नहीं था, वो बददस्तूर अपने मौक़िफ़ पर कायम थे। मगर अब ऐसा वैसा और कैसा की तो बात ही ख़त्म हो चुकी है। फिर भी मुझे बेहद अफसोस है। इस अफसोस का कोई फ़ायदा नहीं है सर। उसने एक अच्छी लड़की को खो दिया, देख लेना वो ज़रूर पछताएगा। आपको क्या पता सर, मैं अब अच्छी के ज़ुमरे में ही ना आती हूँ। ये तुम कैसे कह सकती हो? हालात ने तो मुझे यही बताया है कि वो मुझसे पीछे छुड़ाकर बाहर चले गए। दुबई में उसका अपना अपार्टमेंट है, वो अक्सर वहाँ जाया करता है। मगर अब उनका वहाँ क्या मुस्तकिल रहेगा। अब वो मेरे लिए कभी नहीं आएंगे। सच कह रहा हूँ मिस सबा, मुझे अब भी हैरत हो रही है। वो लड़का जो कभी किसी लड़की से मुतासिर नहीं हुआ करता था, उसे मैंने तुम्हारे लिए उतावला सा देखा है। वो वाकई पागल था तुम्हारे लिए। सर, आप माजी की बातें छोड़ें, वो जैसे थे अब वैसे नहीं रहे। और यकीनन उन्हें मुझसे बहुत अच्छी लड़की मिल गई होगी। सबीन आपा ने भी यही मैसेज किया है मुझे। हाँ, खाक अच्छी होगी, देख लेना वो एक दिन ज़रूर पछताएगा। सर, फरीद जाते हुए बड़े रंजीदा से लहजे में कह रहे थे। नहीं सर, नदीम भी बहुत खुश होंगे, मैं ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट अपने होठों पर सजाए कह रही थी। वो कभी नहीं पछताएंगे, वो एक आइडियल पर्सनैलिटी हैं, उनका ज़ौक़ बहुत अच्छा है। उन्होंने यकीनन बहुत अच्छा इंतखाब किया होगा। और सर, फरीद मुझे हैरत से देखते हुए खामोशी से चले गए, जैसे मैंने कोई गैर मुतवक्का बात कह दी हो। मैं अपने दिल के उजड़ने का गम मनाना चाहती थी, मगर होठों पर ताले पड़ गए थे। उन दिनों अम्मी की तबीयत बहुत ख़राब थी, शुगर का मसला भी था, रोज़ाना ही उनको चक्कर आ रहे थे। ऐसे में उन्हें कोई भी ऐसी बात नहीं बताई जा सकती थी जिसकी वो टेंशन ले लें और उनकी शुगर मज़ीद बढ़ जाए। इसी तरह खाला भी कुछ साई की ज़्यादा हो रही थी। उनकी बचपन की दोस्त अचानक ही ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक हो गई थी, जिसका उन्होंने इतना असर लिया था कि घर से बाहर निकलना ही छोड़ दिया था। और मैं अपनी आहें दिल में घोंटे बैठी थी और खाला मेरे अहवाल से बेखबर थी। अरे, नदीम का फ़ोन आए तो कहना घर चक्कर लगाए, कितने दिन हो गए वो आया ही नहीं। एक दिन खाला ने कहा, मैंने आपको बताया तो था उनकी पोस्टिंग बाहर हो गई है, जब वो पाकिस्तान आएंगे तब आ जाएंगे। ओहो, फिर तो देर हो जाएगी। नदीम से कहो ना 2 दिन के लिए आ जाएं और तुम्हें रुखसत करा के ले जाएं। फ़ोन आएगा तो कह दूंगी। तो क्या उनकी अम्मा और बहन मान गई हैं? अम्मी ने हैरत से पूछा। हाँ अम्मी, कैसे नहीं मानती वो? क्या आप नदीम को नहीं जानती? अब मैं कैसे ये बरमला बताती कि नदीम को तो मैं भी नहीं जान सकी थी। मैं तो अभी उनके शहद आगी जुमलों के हिसार में ही थी। सबा, शादी के बाद तुम बिल्कुल ये डल कलर्स नहीं पहना करोगी। आपको पता है ऑफ वाइट मेरा पसंदीदा रंग है। मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, समझी? उन्होंने मोहब्बत से सरजिश की। एक शाम जब हम चाय पीने उनके पसंदीदा रेस्तोरां गए थे, वो मेरा सिंपल सा सूट देखकर बिला वजह मुँह बना रहे थे। मेरी बात तुम गिराह में बांध लो, शादी के बाद तुम सिर्फ मेरे पसंदीदा कलर्स पहना करोगी। मगर क्यों? मैंने मुस्कुराहट दबाकर पूछा था। वो इसलिए कि ये डल कलर्स तुम्हारे लिए नहीं है। हाँ, आपका बस चले तो मैं अभी सिर्फ लाल, पीले और कासनी जोड़ों में मलबूस रहा करूं। क्या मुजायका है, सिर्फ रेड कलर के ही 12 शेड होते हैं, तुम उसका हर शेड पहनो। और जब मैं बूढ़ी हो जाऊं तब भी? हाँ, तब भी, चाहे लोग मुझे बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम के नाम से पुकारें, मैंने हंसते हुए कहा था। कोई तुम्हारी तरफ कोई बुरी बात तो क्या टेढ़ी नज़र से भी देखेगा तो उसकी आंखें नोच लूँगा। आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं, मैंने ये जुमला आंखें बंद करके कहा था। हाँ, इतनी मोहब्बत कि शायद तुम्हें भी मुझसे ऐसी मोहब्बत ना हो। ये आप कैसे कह सकते हैं? तड़प कर मैंने उन्हें देखा था। वो इसलिए कि मैं तुम्हें इतना चाहता हूँ कि ऐसा तो मैंने किसी को चाहा ही नहीं, शायद अपने आप को भी नहीं। और अगर कभी ज़िंदगी में कोई बदमज़गी सर उठाए हमारे माबैन आ गई तो मैं उससे कहूँगा जाओ और दफ़ा हो जाओ, तुम्हारा रास्ता हमारी शाहराहे हयात से नहीं गुजरता। और वो तुम्हारी बात मान लेगी? बिल्कुल, कि जब मैंने किसी के साथ बुरा नहीं किया तो कोई मेरे साथ बुरा कैसे कर सकता है। उसका लहजा वसूख भरा था, मगर मेरा दिल हमा वक्त सहमा सहमा सा क्यों रहता है। तुम तो सदा की डरपोक सी लड़की हो, इसलिए तेज़ हवा भी चले तो डरी डरी सी रहती हो। और तुम क्या किसी से नहीं डरते? मैंने पूछा था। हाँ, नहीं डरता मैं, माहिर रियाज़ीदान भी हूँ ना, इसलिए अपने हिसाब किताब से चला करता हूँ। उसके लहजे में तोफ़की सी थी, जैसे उसे ना कोई डरा सकता हो और ना ही कोई उसे हरा सकता हो। नदीम, वो हिसाब का असूल होता है कि 2 में से 1 निकालो तो 1 बचता है। हाँ, मोहब्बत के असूल इससे कतई जुदा होते हैं। यहाँ 2 से 1 निकालो तो 1 भी नहीं बचता। मगर मेरी मोहब्बत की ताकत से तुम अभी वाकिफ़ नहीं हो। वो मुस्कुराए और बोले,
तुम तो 2 में 2 जमा करोगी तो 4 होगा, और मैं 2 में 2 शामिल करूँगा तो वो 22 हो जाएगा। हाँ, मेरी शख्सियत में ना ऐसी बर्क रफ्तारी है, ना ही मेरे रोज़मर्रा के अहवाल में ऐसी तेज़ी मौजूद है। मैं जानता हूँ मेरी सबा घबराकर आंखें बंद कर लेने वाली है। उनके लहजे में मेरे लिए ढेरों प्यार रचा हुआ था। रात का पता नहीं कौन सा पहर था, ये वो नहीं जानता था। उसे तो बस इतना मालूम था कि सबा इन दिनों परेशान है। परेशानी की वजह भी उसे मालूम थी। सबीन के मैसेजेस उसके पास भी आते थे। उसे भी ये दिल से यकीन नहीं था कि नदीम जैसे दबंग लड़के ने इतनी आसानी से हार मान ली, मगर सबीन के मैसेजेस पढ़कर उसे यह अंदाज़ा ज़रूर हो गया था कि नदीम का कहीं रिश्ता तय कर दिया गया है। नदीम अपनी माँ बहन के हिसार में आ गया था, और वो जब मंगनी का तमगा हाथ में थाम कर हीरो बनकर उस पर चढ़ाई कर रहा था, उसने खुद हार मान ली थी, या फिर उसने खुद मुंह की खा ली थी। ये उसका दिल कह रहा था कि नदीम अब उसकी दुनिया में वापस पलटकर कभी नहीं आएगा, और वो दिल में खुश भी था। मगर सबा का सोचकर वो बहुत रंजीदा हो रहा था। मेरी सबा, उस बुज़दिल की वजह से तुम रो रही होगी, तुम उसको याद कर रही होगी, और कोई 2 लफ्ज़ तसल्ली के कहने वाला नहीं होगा, और फिलहाल तुम मेरी मौजूदगी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती हो। कितनी अजीब सूरत हाल है कि जो जिससे सच्ची मोहब्बत करता है उसकी मोहब्बत को सच्चा तस्लीम ही नहीं किया जाता। वो भगोड़ा जो मुझे पागल, चर्ची साइकी और दहशत गर्द तक कहा करता था, उसके लिए कीमती आंसुओं का ज़िया हो रहा होगा। लगता तो नहीं था वो यूं चुपके से चला जाएगा जैसे कोई बात ही नहीं। ऐ मेरे अल्लाह, मेरी सबा के दिल से उस झूठे शख्स का ख्याल निकाल देना और पहले की तरह मेरी सबा को मेरा बना देना। आमिर दिल से दुआ कर रहा था, और उसके लहजे के साथ उसकी आंखें भी नमनाक सी थीं। रात के 3 बजे होंगे। कराची में शदीद गर्मी चल रही थी। गो रातें अमूमन ठंडी हुआ करती हैं, मगर आज की रात हब्सदा सी थी। मुझे नदीम खान की बात मान लेनी चाहिए थी जब वो कोर्ट मैरिज के लिए राज़ी हुए थे। मेरा दिल खुद मेरे खिलाफ चढ़ाई सी कर रहा था, और मुझे हर तरीके से गलत साबित करने पर तुला हुआ था। तुम गलत थीं, तुम गलत। कितने मौका मैंने खुद ही तो गंवाए थे। वो तो बारहा यही कहते थे कि मैं उनकी पहली पसंद थी। मैं समझी क्यों नहीं, और फिर मैं उनकी नज़रों से भी गिर गई। ये तो कोई अच्छी बात नहीं थी। मुझे गिरना तो नहीं चाहिए था, और ना ही उन्हें ये स्टेप लेना चाहिए था। मोहब्बत करने वाले तो अपनी मोहब्बत के हसूल के लिए क्या कुछ नहीं किया करते, और वो एक पागल से शख्स के आगे घुटने भी टेक गए। सही और गलत की तकरार मेरे दिल की वहशतों को तो बढ़ा रही थी, वहीं मेरी आंखों से आंसुओं के रेले बह रहे थे। लाइट गई, कमरे में अंधेरा हुआ, तो एक सोच मेरे दिमाग में चमकी, और इस सोच ने मेरी हालत मज़ीद दगरगूं सी कर दी। अब शायद की तकरार से मेरा सर घूम रहा था। हाँ, नदीम भी मुझसे शादी करने के ख्वाहिशमंद नहीं रहे थे, वरना अच्छे अच्छे दब्बू लड़के सीना तान कर चट्टान बन जाया करते हैं। अगर मैं उस दिन उनके साथ कोर्ट मैरिज के लिए रवाना भी हो जाती, तो वो घर से तो ज़रूर मुझे अपने साथ ले जाते, मगर घर से बाहर निकलते ही उनको ऐसे कोई अहम काम याद आ जाते जिनको पूरा करना उस वक्त की अहम ज़रूरत बन जाता, और वो माजरत करते हुए मुझे घर छोड़ते हुए भाग निकलते, या फिर ऐसा कोई ज़रूरी फ़ोन आ जाता जिस तक फौरी पहुंचना जान बचाने के लगभग ठहर जाता, और वो मुझे बीच मंसार में ही छोड़कर भाग जाते। उस लिहाज से ये भी अच्छा ही था कि अम्मी की बात ने मेरी लाज रख ली थी, और सोच कर जवाब देने की ज़रूरत इसलिए नहीं आई थी कि इस ज़माने में सोच लिया गया था कि मुझसे खलासी शायद उनके लिए ज़रूरी ठहरी थी। ये बात तो शायद तय थी कि नदीम ने मुझसे झूठ बोला था, झूठ भी ऐसा कि जिस पर मुझे कभी यकीन नहीं करना चाहिए। उनका कहना था कि वो मुझे खुद अपने आप से भी ज़्यादा चाहेंगे। उन्होंने कहा था कि ऐसा तो किसी को चाहा ही नहीं गया होगा। हाँ, उन्होंने ये भी कहा था कि मेरे आ जाने से उनकी ज़िंदगी की तकमील होगी, और उन्होंने पता नहीं क्या कुछ कहा था, मगर वो सब झूठ था। हाँ, सफ़ेद झूठ, जिस पर मुझे कभी यकीन ही नहीं करना चाहिए था, मगर मैं यकीन करती चली गई। मुझे यूँ लगता था उनसे ज़्यादा सच्चा तो कोई दूसरा है ही नहीं। यूँ भी जब किसी की गलत बात भी बुरी ना लगे, वो हमें हद से ज़्यादा अच्छा लगा करता है। एकदम उस जितना कोई दूसरा अच्छा लग ही नहीं सकता। मगर मैं नदीम को झूठा सिर्फ इस वजह से कह रही थी कि वो वाकई मुझसे इतनी मोहब्बत नहीं कर पाए थे, या फिर उन्हें मोहब्बत करने का सलीका आता ही नहीं था। और मैं उनसे ज़्यादा उन्हें चाहने लगी थी। उनसे मिलने के बाद मुझे एहसास हुआ था कि वो सिर्फ मेरे हैं और मेरे ही रहेंगे। सबीन आपा ने एक मरतबा मुझे ताना दिया था कि मेरा शुमार उन लड़कियों में होता है जो हर वक्त एक आशिक का दुम छल्ला अपने साथ लगाए रखती हैं और उसमें अपनी बड़ाई समझती हैं। जैसे मैं समझा करती थी, माजी में आमिर के हवाले से किसी की जानिब नज़र भरकर देखा नहीं करती थी, और अब नदीम के सिवा मुझे कुछ नज़र नहीं आता, और कल कोई नया नाम मैं अपने हवाले से उछालूंगी और शाहराह मोहब्बत पर सुरखरू होने की कोशिश करूंगी। मैं ऐसा क्यों करूंगी आपा? मैं वाकई सहम सी गई थी। तुम जैसे लोग सिर्फ तमाशे लगाते हैं, वरना मोहब्बत करने वाले तो आजकल दिखाई तक नहीं देते,
اور دکھائی دیں تو کسی کو احساس تک نہیں ہونے دیتے۔ تمہاری وجہ سے تو ہمارا خاندان پریشان ہو گیا۔ میں جانتی تھی سبین آپا پرلے نمبر کی جھوٹی عورت ہے جو شروع سے ہی مجھ سے چڑتی تھی، اس لیے ان کی ہر بات کی نفی کی اور کبھی اپنے آپ کو ان کے سامنے کمزور ظاہر نہیں کیا۔ اگر کبھی مجھ سے تمہیں الگ کروانے کی کسی نے کوشش کی تو وہ تمہاری بہن ہوں گی۔ میں نے ندیم خان سے تب بھی ہمیشہ یہی کہا تھا۔ نہیں صبا، میری بڑی بہن مجھ سے بے حد محبت کرتی ہیں، میری طرح تم بھی ان کی لاڈلی ہی بنی رہو گی۔ جی نہیں، ایسا دکھائی تو نہیں دیتا۔ جب وہ تمہارے ناز نخرے اٹھائیں گی نا تب میں تم سے پوچھوں گا۔ کیا پوچھو گے؟ میں سادگی سے کہتی۔ یہی کہ اب تمہاری رائے اپنی نند صاحبہ کے بارے میں کیا ہے؟ یہ تو بعد کی باتیں ہیں، مگر عامر کے آنے کے بعد جو پینترا سبین آپا نے بدلا ہے وہ شاید کسی دشمن کا بھی نہیں ہوگا۔ تم بہن بھائی کے رشتے کے بارے میں کچھ نہیں جانتی ہو۔ واہ، یہ کیا بات ہوئی؟ اور میں کیوں نہیں جانوں گی؟ وہ اس لیے کہ تم اپنے والدین کی اکلوتی بیٹی ہو۔ تمہارے بہن بھائی نہیں ہے نا؟ ایک بھائی تھا، چھوٹا سا، معذور تھا، اور وہ چھوٹا سا ہی مر گیا تھا، اور وہ مجھے آج بھی یاد آتا ہے۔ میری آنکھوں میں اسے یاد کر کے آنسو آ گئے۔ اسے کہتے ہیں بہن کی محبت۔ وہ بھائی جسے اس دنیا سے گئے ہوئے بھی برسوں بیت گئے، اس کو یاد کرتے ہوئے ایک بہن کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو پھر میں الجھی۔ آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ محبتیں کبھی ثابت نہیں کی جاتی۔ میری آپا مجھ سے بے لوث محبت کرتی ہیں۔ آپ دونوں کی محبتوں کے مابین میری علیحدہ جگہ ہے یا نہیں؟ تم اس کیٹیگری میں کہاں ہو؟ تم تو میری ذات کے سب سے اونچے درجے پر ہو۔ میں نے کبھی کسی سے نفرت نہیں کی، مگر تم سے جو محبت کی ہے، ایسی محبت میں نے کسی سے کی ہے اور نہ ہی شاید میں کسی سے کر سکوں گا۔ اور میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ میں نے آنسو پی کر پوچھا تھا۔ مجھے اندازہ ہے کہ تم بھی مجھ سے بہت محبت کرتی ہو۔ نہیں، آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے، میں نے قدرے پیٹھ موڑ کر کہا تھا۔ صبا، تم میرا یقین ہو، اور یقین کبھی ٹوٹا نہیں کرتا۔ ان کے میسیجز بھی اسی طرح کے ہوا کرتے، اور ایسا شخص زندگی کے تھپیڑوں کی زد میں آ گیا تھا۔ میں چاہتی تھی اس کے دلاسے میری ٹوٹی پھوٹی امیدوں کا سہارا دیتے رہیں۔ شاید میں ہاتھ پکڑ کر چلنے والوں میں سے تھی، اور اب مجھے یوں لگ رہا تھا کہ آہستہ آہستہ ان کا ہاتھ میرے ہاتھ سے چھوٹ رہا تھا۔ ایک دن وہ فون پر مجھ سے کہہ رہے تھے، صبا تمہارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ خواہ پریشانیوں کے جالے بنایا کرتی ہو، اور پھر ان جالوں کو اپنے اوپر حاوی کر لیا کرتی ہو۔ میں ایسا قصدن تو نہیں کیا کرتی۔ صبا تم خوش رہو گی تو تمہاری ہمت بھی توانا رہے گی، ورنہ تم خواہ ہی بیمار پڑ جاؤ گی۔ ندیم، جیسی صورتحال مجھے نظر آ رہی ہے اس میں نہ میں خوش رہ سکتی ہوں اور نہ ہی کسی خوش فہمی میں۔ پلیز ایسی باتیں مت کیا کرو۔ تو پھر میں کس سے کروں اپنے دل کی باتیں؟ عامر نے میرا جینا دو بھر کر رکھا ہے۔ اب وہ گھر تو نہیں آتا، مگر میری پرانی باتیں جو میں نے کبھی اس سے کہی ہوں گی وہ روزانہ پھولوں کے حاشیے میں سجا کر مجھے موبائل پر اس طرح بھیجتا ہے جیسے وہ اس کے لیے اقوال زرعی ہوں۔ اقوال صبا تو تھے نا، وہ دھیمے سے لہجے میں بولے، اور ان کا یہ طنز مجھے اچھا نہیں لگا۔ آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح بولنے لگے۔ سچ کہہ رہی ہوں، آپ کی اس بات میں اور سبین آپا کی باتوں میں مجھے کوئی زیادہ فرق محسوس نہیں ہو رہا۔ میں کیوں کروں گا تم پر کوئی طنز؟ میں تو زندگی کی سچائی بتا رہا ہوں، اور کوئی بھی سچی بات تم سننے کے لیے تیار نہیں ہوتی ہو۔ تم کون سی سچی بات مجھے بتانا چاہتے ہو؟ پلیز جلدی سے کہہ دو۔ تم نے مجھے بتایا تھا نا، عامر اپنے SMS میں تمہاری ہی باتوں کو دہرایا کرتا ہے۔ ہاں، تم تو خیر اس وقت بچی تھی، مگر اکثر کم عقل لوگ بھی اپنے خیر خواہوں کے ہاتھوں میں اپنی مجبوریوں کا مذاق بنواتے ہیں، جن کو ہم اپنے کمزور لمحوں میں اپنی ذات کی سچائیاں سونپ دیتے ہیں۔ تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں اس سلسلے میں میری غلطیاں بھی موجود ہیں؟ ایسا میں نے کچھ نہیں کہا۔ اب وہ قدرے پیٹھ موڑے کہہ رہے تھے، مگر میں تو یہی سمجھ رہی ہوں۔ میں نے اپنی آنسو بھری آنکھوں سے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، صبا تم پریشان ہونے سے زیادہ پریشان کیا کرتی ہو۔ میں تو کہہ کر پچھتایا۔ ہاں، میں شاید سائیکی بھی ہو گئی ہوں، نظریں جھکا کر کہا گیا۔ تم بے حد حساس ہو، اور اتنا زیادہ حساس نہیں ہونا چاہیے۔ اب اگر میں بے حسی نہیں لاد سکتی تو کیا کروں؟ میری آواز بھی روندھی ہوئی تھی۔ پلیز صبا، میرے سامنے آنسو مت بہانا، ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ ندیم کی آواز قدرے تیز تھی۔ آنسوؤں پر کیا کسی کا بس چلا کرتا ہے؟ میں پوچھ رہی تھی۔ ہاں، چلا کرتا ہے۔ اب وہ میرا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں یوں تھامے ہوئے تھے گویا ہاتھوں سے ریل بنا لی ہو۔ کیسے قابو پا لیتے ہیں آپ؟ میں اتنے دھیمے لہجے میں پوچھ رہی تھی جیسے سرگوشی کر رہی ہوں۔ ایک دفعہ میں نے تم سے کہا تھا نا میں پانیوں پر رہتا ہوں۔ ہاں کہا تھا، تو میں اپنے آنسو اپنے اندر اتار لیا کرتا ہوں، جبھی تو پانیوں پر رہتا ہوں۔ اب میں حیران ہو کر انہیں دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے قصدن میری جانب سے پیٹھ موڑی تھی، پتہ نہیں کیوں۔ اور اب وہی ندیم خان اپنی نئی نویلی دلہن کے ساتھ دبئی میں اپنے لگژری فلیٹ میں بیٹھے تھے۔ بارش تیز ہو رہی تھی، جاتی سردیوں کی بارش نے موسم میں دلکشی کے ساتھ ٹھنڈک کا رنگ بھی گھول دیا تھا۔ ندیم، ٹیرس پر چلیں، وہاں بیٹھ کر چائے پیتے ہیں۔ مجھے بارش پسند نہیں ہے۔ کیوں؟
मुझे तो बारिश बहुत अच्छी लगती है, आपको क्यों नहीं पसंद? नाज से पूछा गया। नदीम ने खिड़की के शीशे पर मचलती हुई बारिश की बूंदों को देखा और उन्हें यूं लगा जैसे किसी के आंसू तवातर से गिर रहे हों। बताएं ना, और बारिश क्यों नहीं अच्छी लगती आपको? अब शौकी से पूछा जा रहा था। लहजे की हम आहंगी में जिद भी रची हुई थी और हैरत की मुस्कान अलहदा थी। पता नहीं, कभी अपने आप से ये सवाल जवाब किए ही नहीं। आज आप मेरे साथ टेरेस पर बैठे, आप भी मेरी तरह बारिश को एंजॉय करेंगे और 100% करेंगे। यकीन ना आए तो बेशक शर्त लगाएं। फाबा उनका हाथ पकड़कर हंसती हुई उन्हें टेरेस तक ले गई। वो किसी रोबोट की तरह उसके साथ चले गए। बारिश अब छमाछम बरस रही थी और वो चुपचाप बैठे थे। उनकी दुल्हन फाबा अपने हिनाई हाथों से उनके लिए चाय बना रही थी। शुगर कितनी? उसने पूछा। मैं बगैर चीनी के चाय पीता हूँ। ओह, आप बगैर शुगर की चाय कैसे पी लेते हैं? मैं तो एक घूंट भी नहीं पी सकती, उसने एक अदा से मुंह पर आए बालों को पीछे झटकते हुए कहा। गैर इरादी तौर पर उनकी नज़र उसकी गर्दन पर पड़ी। सांवली सी गर्दन में एक बड़ी सी चेन डाली गई थी और गर्दन के बाएं जानिब बड़ा सा मसा था। सबा की बेहद गोरी गर्दन के दाएं जानिब एक तिल था जो दुपट्टा हट जाने के बायस उन्होंने देखा था। उसका नन्हा सा तिल कैसा चमका करता था। फाबा की गर्दन कदरे छोटी थी और सबा की लंबी सराहीदार सी। उनका दिमाग इसी उलट फेर में शल हो रहा था। लाहौल वला कुव्वत, मैं भी क्या बातें सोचने लगा। नदीम खान ने अपने सर को दबाया। सर में दर्द हो रहा है क्या? फाबा ने पूछा। नहीं तो, आपने सुबह नाश्ता भी ठीक से नहीं किया था, मैं कुछ खाने को ले आऊं? वो किसी सुघड़ बीवी की तरह बोली। ले आओ। इस वक्त उसकी मौजूदगी उन्हें अच्छी नहीं लग रही थी। मैं आपके लिए पकौड़े बनाकर लाती हूँ, फाबा ने कुछ सोचकर उठते हुए कहा। ले आओ, मगर हरी चटनी के साथ, और हाँ, चटनी ताज़ा बनाना। नदीम को उसकी मौजूदगी से पता नहीं क्यों वहशत सी हो रही थी। फाबा के जाते ही उनकी नज़रें उसी किताब पर जम गई जिसकी सतरें वो पढ़ नहीं रहे थे बल्कि अपने अंदर उतार रहे थे। क्या कोई किसी के दिल की बात इतनी उम्दगी से भी लिख सकता है? यकबारगी उन्होंने सोचा। नहीं, अपनी सोच की खुद ही नफ़ी कर डाली। दुख सिर्फ अपने ही होते हैं, जिस पर बीते वही महसूस कर सकता है। वो जैसे खुद अपने आप से मकालमा कर रहे थे। मगर आजकल दुख भी तो एक दूसरे के हमशक्ल होने लगे हैं। गमों में भी तो यकसानियत आ गई। हाँ, ऐसा तो है। अब वो अपना सर कुर्सी की पुश्त से टिकाए आंखें बंद किए बैठे थे। सबकी अपनी अपनी सभा होती है, चाहे उनके नाम कुछ ही हों। वो सोच रहे थे और किसी के कदमों की चाप महसूस कर रहे थे। किसी को अपनी सभा मिल जाती है, किसी को नहीं मिल पाती। अब जैसे मुझे अपनी सभा नहीं मिल पाई। वो धीरे से बड़बड़ाए। मुझे भी तो अपना नदीम नहीं मिला, किसी ने कहा। बेचैन होकर उन्होंने अपनी आंखें खोली तो ये देखकर शशदर से रह गए। जिस कुर्सी से फाबा उठकर अंदर गई थी उसी कुर्सी पर अब सबा विराजमान थी। तुम यहाँ? वो हैरत से पूछ रहे थे। तो क्या मैं तुम्हारे पीछे नहीं आ सकती? हाँ हाँ, क्यों नहीं आ सकती? मुझे भूल गए ना तुम, जबकि वादा किया था कि याद रखोगे। उसने जैसे शिकवा कर डाला। भूल ही तो नहीं पाया हूँ, उन्होंने सोचा ज़रूर, मगर चुप रहे। अब मैं आपके बगैर कैसे जी पाऊँगी? तुम शादी कर लो, बमुश्किल कहा गया। क्या यह तरीका है कोई, यादों के जंगल को आग लगाने का, या मोहब्बत के समंदर को सहरा में तब्दील करने का? ये मैं कब कह रहा हूँ? वो बौखला से गए। नदीम, क्या शादी करने के बाद आप मुझे भूल जाने में कामयाब हो गए हैं? नहीं, उन्होंने जैसे एतराफ़ कर लिया। तो फिर मैं आपको कैसे भूल सकती हूँ? कोशिश करने में तो कोई हर्ज नहीं ना। अगर ऐसा किया तो शायद मैं अपने आप को भूल जाऊँगी। ऐसी बातें ना करो सबा, मुझे तकलीफ़ हो रही है। अच्छा, अब बातों से तकलीफ़ होती है और जारहाना रवैयों से तकलीफ़ नहीं हुई? वो शायद कड़ा एहतसाब करने आई थी। मुझे माफ़ कर दो सबा, मैंने तुम्हारे साथ वाकई ज़्यादती की है। माफ़ करना बड़ा मुश्किल काम होता है, मगर फिर भी कोशिश करूँगी। मगर तुम मुझे रोज़ाना मैसेजेस करना बंद कर दो। मैं कब मैसेजेस करता हूँ? वो हैरानी से पूछ रहे थे। रोज़ाना दर्जनों SMS भेजते हैं आप मुझे। मगर क्यों? एक ही बात लिखी होती है कि मैं शादी कर लूँ। नहीं भाई, मैं ऐसा क्यों करने लगा? यकीन नहीं आता तो देख लें मेरे मैसेजेस। उसने अपना मोबाइल नदीम के हाथ में थमा दिया जिसमें रोज़ाना दर्जनों बार एक ही मैसेज किया गया था। सबा, मुझे भूल जाओ और कहीं भी किसी से भी शादी कर लो। कैसे भूल जाऊँ? मुझे अपने ऊपर अब इख्तियार ही नहीं है। कोशिश करने में तो कोई हर्ज नहीं है ना। उसने अपने अंदर दुख की एक शदीद लहर पर काबू पाते हुए कहा। अच्छा, आपका हुक्म है तो फिर भूल जाऊंगी। वो उसे आंसू भरी नज़रों से देखते हुए बोली। सबा, रो क्यों रही हो? नदीम, मेरी ज़िंदगी टूटे हुए कांच जैसी तो हो गई है। अब क्या मैं लहू लहान सी ज़िंदगी गुजारूं? अल्लाह ना करे, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? मैं सच कह रही हूँ। कोई खुशी मुझे रास नहीं आती, तो अब दुखों से ही समझौता करना पड़ेगा ना। वो रोते रोते कह रही थी और नदीम को ऐसा लग रहा था तेज़ बरसती हुई बारिश को उसके बहते हुए आंसुओं ने हरा दिया था। सबा, चुप हो जाओ, वो इल्तिजा कर रहा था।
ندیم اب یہ آंسو از خود بہہ رہے ہیں، میں روکنے کی کوشش بھی کروں تو یہ میرا کہنا نہیں مانا کرتے۔ وہ آنسوؤں کے درمیان مسکرا کر بولی، مجھے معاف کر دو صبا، مجھے معاف کر دو۔ وہ ایک ہی بات کی تکرار کر رہا تھا، میں نے تمہیں معاف کیا کہ سارے مرد ایک جیسے ہی ہوتے ہیں، مگر تمہیں معاف کرنے کے باوجود میرے دل کو قرار ملے گا اور نہ ہی میری وحشتوں میں کوئی کمی آئے گی۔ ایسا مت کہو صبا، ایسا سوچو بھی نہیں۔ ندیم، جب کسی سے محبت چھین لی جاتی ہے تو اس کا دکھ گمشدہ محبت کے مقابلے میں زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ میں تو یوں بھی ملامتوں کی سرزمین پر رہ رہی ہوں، جس پر انگلیاں بھی اٹھائی جا رہی ہیں۔ عامر کے حوالے سے تو مجھ پر باتیں بھی کہی جا رہی ہیں، وہاں تمہارے حوالے سے بھی باتیں سنائی جا رہی ہیں۔ ہر صورت میں بے حد بری ہوں، اور اب تو مجھے یوں لگتا ہے کہ میں تو زندہ درگور ہو جاؤں گی۔ تم سے جدا ہو کر زندگی گزارنا میرے لیے انتہائی دوبھر ہوگا۔ ایسا کبھی نہیں ہوگا صبا، وہ انتہائی کرب کے عالم میں کہہ رہے تھے۔ ایسا ہی ہوگا، تم بے شک دیکھ لینا۔ تمہیں کیا معلوم؟ مجھے سب معلوم ہے۔ اگر کانٹوں بھری راہ پر قدم رکھے جائیں تو کیا پیروں میں آبلے نہیں پڑا کرتے؟ ہاں، وہ اتنے دھیمے سے بولے کہ اپنی آواز شاید وہی سن سکتے تھے۔ اور اب میں تو کانٹوں بھری حیات پر مزید قدم رکھنے جا رہی ہوں۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی اور بولی، اب میں کبھی نہیں آؤں گی، کبھی نہیں۔ اس کا دل چاہا کہ وہ اس سے کہہ دے، ایسی بات نہ کہو، تم آؤ گی اور ضرور آؤ گی، تم مجھ سے ناتا نہیں توڑ سکتی۔ صبا، پریشان کیوں ہوتی ہو؟ میں ہوں نا، ریلیکس ہو جاؤ۔ مگر وہ اسے دیکھتے رہے اور سارا دکھ قطروں کی صورت میں اس کتاب پر گرتا رہا جسے وہ کل رات سے پڑھ رہے تھے، اور ان کی بے چینی کم ہونے کے بجائے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ ندیم، تمہارے بغیر اگر میں مزید لہو لہان ہو جاؤں گی تو تم کیا کرو گے تماش بینی کے سوا؟ اس کے جانے کے بعد بھی وہ اس کی سماعت میں سنگ باری سی کر رہی تھی۔ کیا اب میں واقعی تماش بین بن کر رہوں گا؟ بارش کی بوچھاڑ نے رخ تبدیل کر لیا تھا اور اب پانی ان پر آ رہا تھا، مگر وہ بے خبر تھے، اور وہ بھیگتے ہوئے اسی کتاب پر نظر جمائے بیٹھے تھے جس کے لفظ ان کے دل میں گڑ رہے تھے، اور وہ شاید اپنے آپ کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب کانچ اٹھانے پڑ جائیں، تم ہاتھ ہمارے لے جانا۔ جب سمجھو کہ کوئی ساتھ نہیں، تم ساتھ ہمارا لے جانا۔ جب دیکھو گے تم تنہا ہو اور راستے ہیں دشوار بہت، تم ہم کو اپنا کہہ دینا، بے باک سہارا لے جانا۔ جو بازی بھی تم جیتو گے، جو منزل بھی تم پاؤ گے، ہم پاس تمہارے ہوں نہ ہوں، احساس ہمارا لے جانا۔ گر یاد ہماری آ جائے، تم پاس ہمارے آ جانا، بس ایک مسکان ہمیں دینا، پھر جان بھی چاہے لے جانا۔ وہ تو اب آئے گی ہی نہیں تو میں اس کے دکھوں سے کیسے باخبر رہوں گا؟ وہ اسی سوچ کے تحت بے چین ہوئے جا رہے تھے۔ ارے، آپ تو بارش میں بھیگ رہے ہیں اور مجھ سے کہہ رہے تھے آپ کو بارش پسند نہیں۔ آپ مذاق کر رہے تھے نا مجھ سے؟ فابا آئی تو اس کی کرسی کی ہتھی پر بیٹھتے ہوئے بولی، مذاق تو شاید میں اپنے آپ سے کر چکا ہوں، انہوں نے دل میں سوچا۔ فابا زور سے ہنسی تو وہ چونکے۔ ہاں، بارش واقعی تیز ہو گئی، وہ بولے، جیسے یہ بھی کوئی حیرت کی بات ہو۔ اس کتاب کو تو ہٹائیں، ساری بھیگ کر مٹ چکی ہے، پھر بھی آپ اس کی جان نہیں چھوڑ رہے۔ اس نے اس کے ہاتھ میں پکڑی کتاب کو دور ٹیبل پر ڈالتے ہوئے کہا، تو بھائی اتنے خوبصورت موسم میں کوئی کتابیں پڑھا کرتا ہے کیا؟ وہ ہنس رہی تھی۔ مجھے پتہ ہی نہیں لگا موسم اتنا تندخو ہو جائے گا۔ میں چلی گئی تھی نا، اس وجہ سے ایسا لگا آپ کو۔ یہ لیں گرما گرم پکوڑے چٹنی کے ساتھ لگا کر اس کے منہ میں دیتے ہوئے وہ شوخی سے بولی، تو وہ چاروں طرف ایسی بولائی بولائی نظروں سے دیکھنے لگے جیسے باور کر رہے ہوں کہ صبا یہاں سے گئی تو کہاں گئی۔ کس کو ڈھونڈ رہے ہیں آپ؟ وہ اس کی متلاشی نظروں کو دیکھ کر بولی، اپنی کتاب کو۔ اچھا، میں سمجھی کسی اور کو۔ فابا ہنسی۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ بے اختیار کہا گیا۔ اب چھما چھم برسنے والی بدلی تو چلی گئی ہے تو ظاہر ہے اسی کو ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ ہاں، وہ تو چلی گئی، ندیم جیسے بڑبڑائے۔ جو چلا جائے اس کا ملال نہیں کیا کرتے۔ جانے والوں کو بھلانا آسان کہاں ہوتا ہے، وہ دل میں سوچ رہے تھے۔ اب جیسے آپ کی یہ کتاب بارش میں پوری گل گئی ہے، لفظ مٹ گئے ہیں، اب اس کو میں گاربیج میں پھینک دوں گی تو آپ کو ملال تو نہیں کرنا چاہیے نا؟ یادیں تو سینت کر رکھی جاتی ہیں، ان کو پھینکا تو نہیں جاتا۔ ان کا یہ مکالمہ اپنے آپ سے جاری تھا۔ اللہ، آپ کے بارے تو کہا گیا تھا کہ خوب بولتے ہیں، آپ تو بے حد کم بولتے ہیں۔ میں کس سے باتیں کروں، آپ تو جواب ہی نہیں دے رہے۔ تم کیا کہہ رہی تھیں؟ وہ چونک کر بولے۔ کچھ نہیں، وہ ہنسی اور دوسرے ہی لمحے چٹنی میں لتڑا پکوڑا اس کے منہ میں ٹھونس دیا، اور وہ اب اپنے منہ پر ہاتھ رکھے اسے دیکھ رہا تھا اور وہ ہنس رہی تھی، شوخی سے، ناز سے اور اپنائیت کے ساتھ، کہ ہنستے ہنستے اس نے اپنا سر اس کے بازوؤں پر ٹکا دیا۔ وہ چونکا، اسے دیکھا مگر چپ رہا۔ عامر کو سبین آپا کے میسیجز سے پتہ چل گیا تھا اب ندیم کی شادی بھی ہو گئی ہے اور وہ اپنی دلہن کے ساتھ دبئی میں ہے۔
مگر اس نے صبا سے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا تھا۔ اسے معلوم تھا وہ ندیم کی جدائی میں بےقل ہوگی اور اسے کسی پل چین نہیں آ رہا ہوگا، اور وہ چاہتے ہوئے بھی اس کے پاس جا کر 2 لفظ تسلی کے کہنے کی ہمت نہیں پا رہا تھا۔ جب ہم کہہ رہے تھے کہ ندیم اسے شادی نہیں کرے گا تو صبا بیگم خوب اچھل کر آ رہی تھی۔ اب پتہ چل گئی ان کو اپنی اوقات، جا کر دیکھو تو صحیح کیا احوال ہے ان کا۔ رئیسہ بیگم کو جب پتہ چلا تو وہ بولیں، نہیں امی، ابھی وہ ندیم کی بے وفائی کا غم منا رہی ہوگی، اچھا ہے اس کے دل کی بھڑاس نکل جائے۔ ارے میں جانتی ہوں اس خاندان کو اچھی طرح، خوب گالیاں اور کوسنے دے رہی ہوگی، اور یہی طریقہ ہے ان ماں بیٹی کا۔ پہلے یہ لوگ تمہیں برا بھلا کہہ رہے تھے اور اب ندیم کو کہہ رہے ہوں گے۔ امی آپ تو کم از کم صبا کو ایسا نہ کہیں، جبکہ جانتی بھی ہیں کہ وہ میرے لیے کیا ہے۔ اب تو وہ تمہارے سامنے ہاتھ جوڑے گی اور معافیا مانگے گی۔ رئیسہ بیگم کا لہجہ تمسخرانہ تھا۔ مجھے کسی کو اپنے آگے ہاتھ نہیں جڑوانے اور نہ ہی ایسی باتیں مجھے پسند ہیں، عامر اکتاہٹ بھرے لہجے میں بولا۔ کتنے ہی دن وہ اس کے فلیٹ کے آس پاس رہا، مگر وہ تو اپنے گھر میں محصور ہو کر رہ گئی تھی۔ اسے گھر سے باہر نکلتے تو کیا کھڑکی سے باہر جھانکتے تک نظر نہیں آئی تھی۔ کہیں وہ ندیم کے غم میں بیمار نہ ہو گئی ہو، یہ سوچ اسے پریشان کر گئی۔ اپنی دفتر کی ایک ساتھی کو اس کا حال چال معلوم کرنے کی غرض سے ایک فرضی میگزین کی نمائندہ بنا کر ان کے ہاں بھیجا، تو اس نے یہی کہا، فی الحال اسے لکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے کہ وہ کسی میگزین میں لکھنے کی حامی بھر لے۔ مگر آپ تو خود اخبار میں کام کرتی رہی ہیں، ٹی وی ٹاک شوز میں حصہ لیتی رہی ہیں، تو لکھنے سے دوری کی کوئی وجہ تو ہوگی۔ میری والدہ اور خالہ دونوں بیمار ہیں اور میں ان کی دیکھ بھال کرتی ہوں، اس کے بعد میرے پاس لکھنے کا کوئی ٹائم نہیں ہے۔ اچھا اب یہ وعدہ کیجیے آپ کو جب بھی فرصت ملے گی تو اپنا کوئی آرٹیکل مجھے ضرور دیں گی۔ وعدے تو جھوٹے ہوا کرتے ہیں، میں آپ سے وعدہ تو نہیں کروں گی۔ چلیے وعدہ نہ کریں، آپ یقین دلا دیں کہ مجھ سے رابطہ ضرور کریں گی۔ یقین تو اب پامال ہو چکا ہے، یقین تو سوائے دکھ کے کچھ نہیں دیا کرتا، آپ مجھ پر ہرگز یقین نہیں کیجیے گا۔ اور وہ اسے سائیکی سمجھ کر چلی آئی۔ سر آپ نے مجھے کس کے پاس بھیج دیا؟ وہ تو پگلو سی ہے۔ وہ پگلو نہیں ہے، اسے دکھوں نے ایسا کر دیا ہے۔ وہ تو بے تکی سی باتیں کر رہی تھی، مجھے تو جا کر واقعی وحشت سی ہوئی۔ پتہ نہیں وہ اپنی ماں اور خالہ کی دیکھ بھال کیوں کر رہی ہوگی۔ اور عامر اس کا یہ احوال سن کر پریشان سا ہو گیا۔ خالہ صبح فجر کی نماز کے لیے اٹھیں اور ان کا پیر مڑ گیا، جس کی وجہ سے پیر پر ورم سا آ گیا تھا۔ خالہ آپ کی کوئی ہڈی فریکچر ہوتی تو آپ سے ایک قدم نہیں بڑھایا جاتا۔ ان کو بے حد خوفزدہ سا دیکھ کر میں نے انہیں تسلی دی۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اب میں معذور بن کر زندگی گزاروں گی۔ وہ کسی طور پر میری بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ اگر آپ کے دل میں ایسے وسوسے آ رہے ہیں تو ہم دوپہر کو جا کر آپ کے پیر کا ایکس رے کروا لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، انہوں نے جیسے حامی بھر لی۔ آپ ٹی وی پر اپنی پسند کا کوئی ڈرامہ دیکھیے، اتنے میں ایک نیند لے لوں۔ کل ساری رات مجھے نیند نہیں آئی اور میں نے جاگ کر گزاری۔ ٹھیک ہے، میں ڈرامہ دیکھتی رہوں اور پھر تم کو جگا دوں گی، تو میرے پیر کا ایکس رے ضرور کروا دینا۔ اور میں ایسی سوئی پھر کہ پتہ ہی نہیں چلا، شاید میں گٹ سو رہی تھی اور بے حد دیر تک سوتی رہی تھی۔ امی کے چلانے کی آواز سن کر بدحواس ہو کر اٹھی۔ پہلے تو سمجھ میں ہی نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے، اور جب امی کی چیخیں خالہ کے کمرے سے آتی سنائی دی تو وہیں بھاگی۔ ٹی وی پر کسی معذور خاتون کا ڈرامہ چل رہا تھا اور خالہ بے ہوش پڑی تھی۔ بھاگم بھاگ انہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے، مگر انہوں نے بتایا کہ ان کا تو ہارٹ فیل ہو گیا تھا۔ خالہ اتنی ایموشنل ہو جائیں گی اور ایک المیہ ڈرامے کو اپنے اوپر طاری کر لیں گی، یہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ پچھلے چند مہینوں سے وہ سائیکی سی تو ضرور ہو گئی تھی اور روزمرہ کی باتیں بھولنے بھی لگی تھی، مگر وہ اپنے آپ کو اتنا بے کس اور مجبور سمجھ رہی ہوں گی کہ میں تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ امی کا زیادہ وقت خالہ سے باتیں کرنے میں گزرا کرتا تھا، اور اب وہ بھی بے حد ملول اور افسردہ سی نظر آ رہی تھی۔ ایک فرد کے گھر سے جانے پر مجھے لگ رہا تھا جیسے سارا گھر ہی خالی خالی سا ہو گیا ہو۔ انکہے لفظوں کی نہ ہنسی کسی کو سنائی دیتی ہے اور نہ ہی چیخیں، مگر پھر بھی وہ بڑے کمال کے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کی آواز سے آپ کی خوشی اور اداسی کا اندازہ لگا لیا کرتے ہیں۔ سر فرید کا فون آیا تو میں اس وقت بالکل خاموش بیٹھی سوچ رہی تھی کہ زندگی کس قدر بے کیف سی ہو گئی ہے۔ رونے کو دل چاہ رہا تھا مگر کوئی وجہ ہاتھ نہیں آ رہی تھی۔ کھانے پینے کا ذائقہ تک مجھے محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ پریشان ہونا؟ انہوں نے اپنائیت بھرے لہجے میں پوچھا۔ نہیں سر، میں تو ٹھیک ٹھاک ہوں۔ خالہ کی جدائی پر اتنے آنسو بہا چکی تھی کہ اب شاید آنسو بھی سوکھ چکے تھے۔ پھر اتنی اداس سی کیوں بیٹھی ہو؟ لہجہ اتنا پھیکا سا کیوں ہے؟ میرے موبائل میں کیمرہ نہیں ہے، آپ مجھے بغیر دیکھے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں اداس ہوں؟ میں تو بے حد حشاش بشاش ہوں سر۔ مس صبا، آپ نے کئی سال میرے اخبار میں کام کیا ہے، آپ کے مزاج، آپ کی خاموشی، آپ کی اداسی کے بارے میں تھوڑا بہت تو جانتا ہی ہوں۔ اس وقت آپ کے لہجے میں دکھ گھلے ہوئے ہیں۔ سر میری خالہ کا انتقال ہو گیا ہے، میں نے رک رک کر بتایا۔ ہاں ندیم نے مجھے بتایا تھا اور مجھے احساس ہے کہ وہ آپ کی دوست بھی تھی۔ اور ندیم کو کیسے معلوم؟
मैं तुनक कर उनकी बात काट कर बोली, मेरा तो उनसे कोई राब्ता ही नहीं है, फिर उन्हें कैसे पता चला? तुम्हारा नहीं है, मगर उसने तो किसी न किसी से रखा हुआ होगा। जी नहीं, मेरी किसी से दोस्ती नहीं है जो ये पैगाम रसानी होती। अच्छा, फिर तुम्हारे फ्लैट के दरवाज़ों खिड़कियों ने उसे बता दिया होगा। वो बददस्तूर मुतमईन लहजे में बात कर रहे थे। अच्छा, वो क्या कह रहे थे? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। वो बहुत परेशान था तुम्हारे लिए। अब परेशान होने से फ़ायदा? कोई चीज़ छन से जैसे टूट गई। मैंने भी उससे यही कहा था। तो फिर क्या बोले वो? कह रहा था तुम्हें मेरे अखबार में जॉब कर लेनी चाहिए। नहीं सर, मैं अब जॉब नहीं कर सकती, ख़ासतौर पर लिखने के हवाले से। तो फिर शादी कर लो, वो भी एक जॉब होती है। ये बात भी नदीम ने ही कही होगी। अब वो मेरे सरपरस्त आला तो नहीं बन बैठे हैं। नहीं, ये तो मैं कह रहा हूँ, नदीम ने ऐसी कोई बात नहीं की है। मेरे हाथ में शादी की लकीर ही नहीं है। अब मैं फीकी सी हंसी हंस रही थी। शादियाँ तो सबकी हो जाती हैं और ना करते हुए भी हो जाती हैं, जैसे नदीम की हो गई। प्लीज़ कोई दूसरी बात करें। मेरे आंसू अब मेरे हलक में आकर अटक रहे थे। हाँ, तुम्हारी खाला के इंतकाल का बहुत अफसोस हुआ। जो बात मुझे पहले करनी थी वो आखिर में कर रहा हूँ। और मैं चुप रही। बाद में फ़ोन करूँगा, वो बोले। जी अच्छा, और फ़ोन बंद हो गया। मगर मेरे आंसुओं को बहने के लिए एक राह मिल गई थी। थोड़ी देर पहले जो मैं रोने के लिए कोई जवाब ढूंढ रही थी वो मुझे मिल गया था और मैं सिसक सिसक कर रो रही थी। और जब थोड़ी देर बाद मैं अम्मी के कमरे में पहुंची तो वो मुझे देखते ही परेशान हो गई। कितनी बार मना किया है तुम्हें, तुम अब नहीं रोगी, मगर तुमने मेरी बात नहीं मानी। आंखें देखो कैसी सुर्ख हो रही हैं। अम्मी, मैं बेवक्त सो गई थी इसलिए आंखें लाल हैं। ये झूठ मेरे सामने नहीं चल सकता। तुम्हारी खाला ही तुम्हारी बातों में आ जाती थी। अम्मी, अगर रोने की कोई वजह सामने आ जाए तो रोने में कोई हर्ज तो नहीं हुआ करता। मैंने फीकी सी मुस्कुराहट के साथ मंतक बगारी। बेटा, रोना तो सबसे आसान काम है। किसी भी बात पर रोया जा सकता है और हर कोई रो सकता है। हाँ, खुश होना मुश्किल हुआ करता है, उसके लिए जवाब भी ढूंढने पड़ते हैं। हंसना और मुस्कुराना ये मुश्किल ज़रूर है, मगर नामुमकिन नहीं। और बहादुर लोग आंसू नहीं बहाते, बल्कि खुशी खुशी ज़िंदगी का हर पल गुजारते हैं। मगर खुशियाँ तो मुझसे रूठ गई हैं। लहजा शिकायती हो गया। आजमाइशें आती जाती रहती हैं, मगर तुम और मैं लाखों लोगों से ज़्यादा अच्छी और मुतमईन ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, और इसके लिए हम अल्लाह का जितना भी शुक्र अदा करें कम होगा। हाँ, ये तो है। मैं अम्मी की बात सुनकर तायद में सर हिला रही थी। रईसा आंटी ताज़ियत करने आई थी। उनको देखकर मेरा दिल चाहा था कि उनको जाने के लिए कहूँ, मगर अम्मी ने मुझे आंखों ही आंखों में ऐसा करने से मना कर दिया था। तुम्हारी खाला कैसे मर गई? उन्होंने मुझसे पूछा। जैसे लोग मरा करते हैं उसी तरह वो भी चली गई। मैंने तो सुना है कि टीवी की तेज़ लहर उनके दिमाग में घुस गई। वो कदरे तमस्खराना अंदाज में बोली। पता नहीं, हमें तो डॉक्टर ने ऐसी कोई बात नहीं बताई। अब बताओ, लोग मरने से पहले कलमा पढ़ते हैं, यासीन सुनते हैं। तुम्हारी खाला ड्रामा देखते हुए गई हैं। मैंने सुना तो फ़ौरन कहा, उनकी मगफिरत के लिए दुआ करो। मगफिरत की दुआ तो तमाम मरहूमीन के लिए करनी चाहिए। अब कैसे रहोगी तुम माँ बेटी? अब वो अम्मी से मुखातिब थी। जैसे पहले रह रहे थे, हम अब भी वैसे ही रह रहे हैं। तुम्हारी बहन का एक मकान भी तो किराए पर चढ़ा था और उसमें दुकानें भी निकली हुई थी। वो सब तुम ही लोगों को मिल गया। इस लिहाज से तुम्हारी खाला का मरना तो माँ बेटी के लिए बड़े फ़ायदे का रहा। आंटी, आपको हमारे किसी फ़ायदे या नुकसान से कोई गर्ज नहीं होनी चाहिए। आप खाला के लिए अफसोस करने आई हैं, उसका बेहद शुक्रिया। और अगर आप जाना चाहती हैं तो जा सकती हैं, कि मैं कम से कम आपकी बातें बर्दाश्त नहीं कर सकती। ओह, रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। नदीम की फैमिली कोई बेवजह तो तुम्हारे यहाँ से नहीं भागी। वो उठते हुए बोली। एक तो हम अफसोस करने आए, मगर इन मोहतरमा के मिजाज ही नहीं मिल रहे। हमने आपको बुलाया नहीं है और ना ही आपको फ़ोन करके कोई इत्तला दी थी। मुझे उस औरत का वजूद बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था। सच्ची बात कहूँ, मैं तो तुम्हारे यहाँ आने को तैयार ही नहीं थी। वो तो आमिर ने मुझसे कहा तो मुझे आना पड़ा, जो मैं आ भी गई। मगर यहाँ तो किसी ने दो पैसे की तमीज़ नहीं सीखी है और बनती हैं खूब आलिम फाजिल। वो बड़बड़ाती हुई चली गई थी और मैंने अपना सर थाम लिया। लोग कहते हैं कि किसी के जाने से उसकी हर बात ही ख़त्म हो जाती है, मगर मुझे तो यूँ लग रहा था उनके जाने के बाद सिर्फ उन्हीं की बातें रह गई हों। खाला के जाने के बाद मैं अम्मी से मुस्तकिल खाला की बातें कर रही थी। किस किस तरह वो मुझे संभाला करती थी, मेरी पढ़ाई में मेरी मदद किया करती थी। मेरी ड्राइंग ज़्यादा अच्छी नहीं थी और वो ये सारा काम खुद ही किया करती थी। मेरे लिए नोट्स बनाना, मज़ामीन की तैयारी करवाना उनका ही काम था। वो कॉलेज में पढ़ाती थी और कॉलेज से आकर भी कभी ये नहीं कहा था कि उन्हें थकन हो रही है। मेरे हर काम को वो ऐसे शौक ज़ौक़ से किया करती थी जैसे वो उनका ही काम हो। वो मेरी छोटी बहन थी, मुझे ज़्यादा याद आनी चाहिए ना, अम्मी मुझे समझा रही थी। तो फिर क्या मैं उन्हें भूल जाऊँ? मैं हैरत से अम्मी को देख रही थी, जो खुद मुझसे नज़रें चुरा कर बात कर रही थी। ये मैंने कब कहा है, मगर हर वक्त सिर्फ उसी की बात ना करो।
ٹھیک ہے نہیں کروں گی۔ اور پھر تھوڑی ہی دیر بعد میں امی کے کمرے میں کھڑی کہہ رہی تھی، امی آپ کہہ رہی تھیں کہ خالہ کا تذکرہ ہر وقت مت کرو، تو میں کیسے نہ کروں؟ وہ تو گھر کے ہر کونے میں موجود ہے۔ الماری کھولی تو خالہ کے لائے ہوئے کپڑے ہینگ تھے، کتاب اٹھائی تو ان کی دی ہوئی، میک اپ باکس کھولا تو ان کے پسندیدہ شیڈز، اور آج ٹی وی کے پروگرام سرچ کر رہی تھی تو خالہ کی پسندیدہ اینکر دیکھ کر پھر خالہ یاد آ گئیں۔ وہ خالہ کی فیورٹ اسٹوڈنٹ رہی تھی، اس لیے خالہ اس کا ہر پروگرام بڑے شوق سے دیکھا کرتی تھی۔ میں تو خالہ کو کسی صورت نہیں بھول سکتی تھی اور نہ ہی امی کی طرح پوز کر سکتی تھی۔ مجھے اندازہ تھا کہ خالہ کے انتقال کے بعد امی کا جیسے شیرازہ بکھر گیا تھا، مگر جس طرح وہ اپنے آپ کو سمیٹے ہوئے تھیں اور مسلسل اپنے آنسوؤں کو پی رہی تھیں، یہ صرف میں ہی محسوس کر سکی تھی۔ میری امی بہت بہادر تھی اور میں ان جیسی بالکل بھی نہیں تھی۔ سرفرید بار بار اصرار کر رہے تھے کہ میں ان کا اخبار جوائن کر لوں۔ امی نے بھی یہی رائے دی تھی کہ دوبارہ جاب کرنے سے یقیناً میرا دل بھی بہلے گا اور ذہن بھی۔ ذہن کو بھی کیا بہلانا پڑتا ہے؟ مجھے امی کی بات سن کر کوفت ہوئی تھی۔ میرا ذہن اب جام سا ہو گیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری شاید سوچنے اور سمجھنے کی سکت بھی ختم ہو چکی ہے۔ مگر جب آفس گئی تو سر نے مجھے وہی پرانا کیبن دیا جہاں میری بے شمار یادیں وابستہ تھیں۔ کیبن میں اپنا پرس رکھا اور اپنی کرسی پر سر ٹکا کر بیٹھی تو ایسا لگا مجھ سے وہاں کے در و دیوار پوچھ رہے ہوں، اتنے دنوں بعد کیوں آئی ہو؟ میں کھو گئی تھی، میں شاید اپنے آپ سے کہہ رہی تھی۔ ویلکم ٹو آفس، مجھے ایسا لگا آفس کے مائک سے کہا گیا ہو۔ ندیم خان میرے آتے ہی اسی طرح وش کیا کرتے تھے اور اب مجھے خاموش در و دیوار سے بھی صدائیں محسوس ہو رہی تھی۔ تھینکس غیر ارادی طور پر میرے منہ سے نکلا اور میں خود ہی عجیب سی ہو گئی۔ پرانا اسٹاف پتہ نہیں کہاں کہاں چلا گیا تھا اور اب نئے ورکرز مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ آپ اب میگزین کی انچارج ہیں نا؟ ایک بھرے بھرے جسم والی لڑکی نے مجھ سے پوچھا۔ پتہ نہیں، میں نے کہا، مگر سر نے تو کہا ہے پہلے بھی آپ میگزین دیکھا کرتی تھی اور اب دوبارہ بھی آپ دیکھا کریں گی۔ میں کوشش کروں گی۔ باجی چائے لاؤں آپ کے لیے؟ شاکر اوپر سے اتر کر آیا تو میرے کیبن میں آ کر بولا، اب میں نے چائے پینی چھوڑ دی ہے، اب عادت نہیں رہی۔ آپ یہاں واپس آ گئی ہیں نا، دوبارہ عادت ہو جائے گی۔ نہیں شاکر، اب اپنی پرانی عادتیں مجھے خود زہر لگ رہی ہیں۔ باجی آپ چائے پئیں، آپ کے آنے سے آج ہمارے اخبار میں جان آ گئی ہے۔ وہ چائے کا کپ میرے سامنے رکھ کر آگے بڑھ گیا۔ کیا میں نے دوبارہ یہ اخبار جوائن کر کے صحیح کیا ہے؟ اب میں اپنے آپ سے پوچھ رہی تھی۔ پہلے دن مجھ سے آفس میں زیادہ نہیں بیٹھا گیا، اس کے بعد 2 دن نہیں گئی اور جب سر فرید کا فون آیا کہ اب میں آفس کب آؤں گی؟ 1 دن کے بعد ہی آ سکوں گی، ابھی میرا دل نہیں چاہ رہا، بے اختیار میرے منہ سے نکل گیا۔ ٹھیک ہے، جب دل چاہے تب آ جانا، یہ تمہارا اپنا اخبار ہے۔ اچھا، میں چپ سی ہو گئی۔ جب کوئی اپنا ہو کر اپنا نہ رہے تو یہ بے جان چیزیں کب میری اپنی ہوں گی؟ کیا پتہ ہو جائیں، دل نے سرگوشی کی۔ مجھے اخبار میں اب کام کرنا ہی نہیں چاہیے۔ اگر کر لیا جائے تو مذائقہ ہی کیا ہے؟ اس اگر اور مگر کی تکرار سے بچنے کے لیے میں ٹی وی کھول کر بیٹھ گئی۔ ٹی وی پر کیا آ رہا تھا مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، بس ایک شور سا تھا جو مجھے مزید پریشان کر رہا تھا۔ امی نے کمرے میں آ کر ٹی وی بند کیا تو میں نے انہیں احسان مندی سے دیکھا اور پھر ان کی پیار بھری انگلیاں میرے بالوں میں گھومنے لگیں اور مجھے نیند آنے لگی۔